अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास अमानत और आप देख रहे हैं एक्सप्लोर विद वकास। कयामत का दिन कभी नहीं आने वाला है, कभी नहीं आने, बल्कि ये तो क़यामत ही को झुटलाती हैं। उस दिन इंसान कहेगा कि कहाँ है भागने की जगह। एक मुसलमान के लिए जितना अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाना ज़रूरी है, उतना ही फ़रिश्तों, क़यामत और मौत के बाद ज़िंदगी और रोज़े आखरत पर भी ईमान लाना ज़रूरी है। और इसका इनकार भी इंसान को दीन इस्लाम से खारिज कर देता है। क़यामत यानी इस मादी दुनिया की तबाही और मौत के बाद इंसानों का दोबारा ज़िंदा होना एक ऐसी अटल हकीकत है जिसका कोई भी साहिब अकल शख्स इनकार नहीं कर सकता, क्योंकि इसे रोकना इंसानों के बस में नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे मौत इंसानों के बस में नहीं है, ना कोई इसे रोक सकता है, ना ही कोई इसका इनकार कर सकता है। लेकिन आज भी कुछ ऐसे गैर मुस्लिम्स मौजूद हैं जो कि इस क़यामत को ना सिर्फ इनकार करते हैं बल्कि इस बात का एतराज़ भी करते हैं कि मरने के बाद जब हमारी हड्डियां बिल्कुल बोसीदा हो जाएंगी तो किस तरह से ये मुमकिन है कि कोई भी खुदा या अल्लाह की ज़ात इन्हें दोबारा से इकट्ठा कर सके और हमें मैदान मैशर में हमें अपने सामने इकट्ठा करे और हमारे साथ सज़ा और जज़ा का मामला करे। ये तो बिल्कुल नामुमकिन सी बात है, लेकिन ये कम अक्ल इस बात को भूल जाते हैं कि उसी अल्लाह ने उन्हें दुनिया के अंदर एक बेजान पानी के कतरे से पैदा किया, इनमें जान यानी रूह को फूका और इसके बाद इनके लिए मौत रखी। जो अल्लाह की ज़ात इन्हें पहली बार पैदा कर सकती है, उसके लिए इनको मौत के बाद दोबारा ज़िंदा करना कौन सा मुश्किल काम है। अगर हम इंसान अपनी तारीख़ का मुताला करें तो हमें अंदाज़ा होगा कि हम इंसान हर लम्हा क़यामत के हालात की तरफ मुसलसल बढ़ रहे हैं, जैसे एक बस अपनी मंजिल की तरफ मुसलसल बढ़ती चली जा रही हो। लेकिन कुछ मुसाफिरों को तो एहसास है और कुछ को मंजिल पर पहुंच के यानी क़यामत के दिन को अपने सामने देखकर एहसास और इसका यकीन होगा। इंसानों की आबादी 1804 के अंदर 1 अरब तक पहुंचने में 2 लाख साल लग गए, लेकिन अगले 100 साल के बाद यानी 1927 के अंदर ये डबल हो गई यानी 2 बिलियन। अगले 50 साल के बाद और डबल हो गई यानी 1974 के अंदर 4 बिलियन। और आज हम इंसान 2023 में डबल यानी 8 बिलियन की आबादी को क्रॉस कर चुके हैं। इंसान मुसलसल बढ़ रहे हैं और जगह मुसलसल कम हो रही है। वसाइल दुनिया के अंदर लिमिटेड होने की वजह से मुसलसल कम हो रहे हैं। हर रोज़ 828 मिलियन लोग यानी दुनिया की टोटल आबादी के 10% लोग भूखे ही सोते हैं और दुनिया की आबादी के 30% लोग 2 वक्त का खाना ही खा पाते हैं। आज भी आप अपने इर्द गिर्द पर गौर करें तो दुनिया के अंदर इस वक्त तरक्की याफ्ता ममालिक वो ही हैं जिनकी आबादी थोड़ी सी कम है। ये इंसानी आबादी हर लम्हा मल्टीप्लाई होकर एक ख़तरनाक हद तक इंसानों की आबादी को मुसलसल बढ़ा रही है, जिनमें से मौत से ख़त्म होने वाले लोगों की तादाद बहुत कम है। अब ज़रा इसी सिनेरियो को दुनिया के हर एक मुल्क पर अप्लाई करके सोचें कि जब दुनिया के वसाइल मुसलसल कम होंगे तो लोग कैसे एक दूसरे को ज़िंदा रहने के लिए कत्ल करना शुरू हो जाएंगे। दुनिया में जुल्म सितम का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू हो जाएगा। हर रोज़ इस दुनिया में तकरीबन 5 लाख लोग नए पैदा होते हैं और तकरीबन 1.5 लाख लोग ही मरते हैं। हर इंसान चाहता है कि उसकी औलाद बढ़े और इसकी नस्ल मुसलसल बढ़े, लेकिन जब ये हद से बढ़ जाएगी तो इसे ख़त्म करने के लिए कुदरत हर 100 साल के बाद खुद से मुदाखलत करती है कुदरती आफात की सूरत में। मसलन कोई वायरस, ज़लज़ले, तूफ़ान या किसी जंगों की सूरत में। साइंस को अब तक दुनिया के अंदर 5 बड़ी तबाहियों के सबूत मिल चुके हैं, जिनमें से कुछ का जिक्र तो कुरान करीम में भी मौजूद है, जैसा कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और इनकी कश्ती का वाक़या, और साइंस इसे द वीन एक्सटेंशन के नाम से जानती है। कुछ तबाही ज़मीन के टेम्परेचर बढ़ने और कम होने की वजह से हुई, मिसाल के तौर पर आइस से, जब बहुत ज़्यादा बर्फ़ की वजह से दुनिया का एक बड़ा हिस्सा तबाही का शिकार हो गया। आज के टाइम के अंदर इंसानों की बढ़ती हुई आबादी बिल्कुल एक टाइम बॉम्ब की तरह है जो जुल्म के बढ़ने के बाद दुनिया और कायनात की तबाही से शुरू होगी, जिसे मुसलमान क़यामत के नाम से जानते हैं। अगर हम हमारी इस कायनात का मुशाहिदा करें और दुनिया के अंदर होने वाले हर एक फ़िज़िकल फिनोमिना को देखें तो हम नोटिस करेंगे कि यहाँ पर हर एक चीज़ जो कि ज़िंदा है आखिर में इसे भी मौत आती है। कली बनकर खिलने वाला एक फूल आखिरकार मुरझाकर फना हो जाता है। एक बीज से शुरुआत करने वाला दरख्त भी आखिरकार अपनी तबाही उम्र मुकम्मल होने के बाद वो भी इस दुनिया को छोड़ जाता है। बिल्कुल इसी तरह से जानवर, परिंदे, इंसान, इस कायनात में मौजूद प्लैनेट्स, स्टार, गैलेक्सीज़, हर एक चीज़ के अंदर आपको बिल्कुल एक ही तसलसल नज़र आएगा, जो कि एक कुदरती अमल है।
آج سائنس اس بات کو مانتی ہے کہ ہماری کائنات کا بھی ایک نقطے سے آغاز ہو کر ایک بڑے دھماکے سے پھٹ کر مسلسل آج بھی پھیل رہی ہے۔ اس کی عمر کے اندر اختلاف ضرور ہے، لیکن اس کی شروعات پر سب سائنسدان متفق ہیں۔ حالیہ سائنسی تحقیقات کے مطابق انسان اب تک اس یونیورس کا کنارہ یا پھر اس کا سینٹر پوائنٹ تلاش کرنے کی غلطی میں رہا، لیکن اب ان کو بالکل احساس ہو چکا ہے کہ یہ کائنات بالکل ایک ببل کی طرح ہے اور ہم انسان اس ببل میں کہیں پر موجود ہیں۔ ہمارا وجود اس کائنات کے اندر اتنا چھوٹا ہے کہ ہم جس بھی کنارے کی طرف دیکھیں یا جس بھی ڈائریکشن کی طرف دیکھیں تو اس کائنات کا مڈل اس کا مرکز ہی بنتا ہے، یعنی اس کائنات کا کوئی بھی کنارہ یا مرکز موجود ہی نہیں ہے۔ ہمارے لیے یہ لامحدود یا پھر انفینائٹ ہے۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ ببل جو ایک بڑے دھماکے یعنی بگ بینگ سے شروع ہو کر اس سائز تک پہنچا، تو کیا اس کی شروعات سے لے کر اس کے اختتام نہیں ہوگا؟ جیسے زمین پر موجود ہر ایک زندہ چیز کی شروعات ہوتی ہے اور آخرکار ایک دن اس کا خاتمہ بھی۔ سائنسدان یہ مانتے ہیں کہ جیسے اس کائنات کی شروعات ہوئی بالکل ویسے ہی اس کا اختتام بھی ہوگا، یعنی ایک مخصوص ٹائم پر پھیلنے کے بعد یہ ویسے ہی اس نقطے پر واپس چلی جائے گی جہاں سے اس کی شروعات ہوئی، بالکل ایک غبارے کی طرح جسے ہوا سے مکمل طور پر بھرنے کے بعد اس کے اندر سے ہوا کو نکال دیا جائے۔ جبکہ دوسری تھیوری یہ کہتی ہے کہ یہ یونیورس ایک سائز تک بڑھتے بڑھتے اتنا زیادہ پھیل جائے گی کہ سورج، چاند، ستارے سب ایک دوسرے سے ٹکرا کر قیامت کو قائم کر دیں گے، اور سب سے پہلے اس کی وجہ بنے گا ہمارا سورج، کیونکہ ہمارے سورج کی بھی ایک طبعی عمر ہے اور اسے پورا کرنے کے بعد اسے بھی موت آنی ہے۔ جب اس کا فیول یعنی کہ ہائیڈروجن ختم ہوگا تو یہ اپنا سائز بڑھا کر ایک بڑے دھماکے سے زمین پر موجود زندگی کے وجود کو بھی ختم کر دے گا۔ یعنی سائنٹیفکلی اور لاجیکلی طور پر بھی قیامت کا انکار کسی بھی سمجھدار انسان کے لیے ممکن نہیں ہے، صرف اور صرف ضدی اور متکبر شخص ہی اس کا انکار کر سکتے ہیں۔ اب اللہ پاک قرآن کریم میں اس قیامت کے متعلق کیا فرماتے ہیں، ذرا غور سے سنیں۔ سورہ الفرقان کی آیت 11 کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، حالانکہ یہ تو قیامت کے دن کو ہی جھٹلاتے ہیں اور ہم نے ان لوگوں کے لیے دوزخ کے عذاب کو تیار کر رکھا ہے۔ جس وقت یہ دوزخ ان کو دور سے دیکھے گی تو ان کو دیکھ کر انتہائی غضبناک ہو رہی ہوگی۔ یہ لوگ اس جہنم کی عذاب اور اس کے چیخنے چلانے کی آواز کو سنیں گے۔ اور پھر سورہ قیامہ میں فرمایا کہ میں روز قیامت کی قسم کھاتا ہوں اور لفظ لمامہ کی کہ یہ سب لوگ قیامت کے دن اٹھا کر ایک بار پھر سے کھڑے کیے جائیں گے۔ اور کیا انسان یہ خیال کرتا ہے کہ ہم ان کی بکھری ہوئی ہڈیوں کو اکٹھا نہیں کریں گے؟ ہم ضرور کریں گے اور ہم اس بات پر قادر ہیں کہ اس کی پور کو درست کر دیں۔ اور انسان چاہتا ہے کہ خودساری کرتا چلا جائے، کیونکہ پوچھتا ہے کہ قیامت کا دن کب آئے گا؟ کہہ دو کہ جس دن آنکھیں چندیا جائے، چاند گہنا جائے، سورج اور چاند جمع کر دیے جائے، اس دن انسان کہے گا کہ آخر کہاں ہے بھاگنے کی جگہ؟ کہیں بھی نہیں۔ اس کے بعد اللہ پاک سورہ حج کے اندر فرماتے ہیں کہ اے انسان اپنے رب سے ڈر، کیونکہ قیامت کا زلزلہ بہت ہی بری چیز ہوگا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر قوم عاد اور قوم سمود کی مثال بیان کر کے اس بحث کو ہی ختم کر دیا کہ ان طاقتور قوموں نے بھی ہمارے عذاب کی تباہی کو جھٹلایا تھا، لہٰذا قوم سمود کو ایک بڑے دھماکے سے ہلاک کر دیا گیا اور قوم عاد کو ایک شدید طوفانی آندھی سے۔ اور وہ دن بھی آنے والا ہے جب ایک سور پھونکنے کے بعد تمام پہاڑ اور زمین کو ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ واضح طور پر فرما دیا کہ جب دنیا کی طاقتور ترین قومیں جن کے بس کے اندر اس عذاب کو ٹالنا نہیں تھا، تو آج کا یہ بے بس انسان اس سور پھونکنے کے بعد کی تباہی سے انکار اور اس سے بچنے کا دعویٰ کیسے کر سکتا ہے؟ اس قدرتی تباہی کو روکنا اس وقت قوم عاد اور سمود کے بس میں بھی نہیں تھی اور آج کے انسان کے بس میں بھی نہیں ہے۔ آج کا یہ بے بس انسان خود کو تباہی سے بچانے کا دعویٰ کیسے کر سکتا ہے؟ اور یہ بھی کہ اس زمین و کائنات کی آخری اور چھٹی تباہی عنقریب مستقبل میں آنے والی ہے، جس کا ہر لمحہ ہمیں اسی کی طرف لے کر جا رہا ہے۔ لیکن افسوس کہ انسان آج بھی بے خبر ہے۔ انہوں نے ماضی کی تباہیوں سے کچھ نہیں سیکھا، بلکہ اپنی کمزور اور ناتواں ایجادات کے بلبوتے پر متکبر ہو کر اس کا انکار کرتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کو سخت ناپسند ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की इस वीडियो से आपको कुछ नया जानने को मिला होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ ऐसी ही किसी नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।